बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इज़्न हिजरत। नाज़रीन कराम, आखिर वो घड़ी आ पहुंची जिसका इंतज़ार था। ऐन दोपहर के वक्त हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बड़ी बहन हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने देखा कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके घर तशरीफ़ ला रहे हैं। उन्होंने सिद्दीक़ अकबर को मुतला किया, क्योंकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोपहर के वक्त कभी इनके घर नहीं गए थे, हमेशा सुबह और शाम को तशरीफ़ ले जाया करते थे। इसलिए ताजुब हुआ और कहने लगे, यकीनन कोई ख़ास बात ही होगी। इतने में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दरवाज़े तक पहुँच गए और अंदर आने की इजाज़त तलब की। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इजाज़त दे दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में दाखिल हो गए और सिद्दीक़ अकबर से कहा, अबू बकर, तुम्हारे अलावा यहाँ जो कोई भी है इसको कहो ज़रा बाहर चला जाए ताकि तख़लीए में बात हो सके। इस वक्त घर में 4 ही अफराद थे, सिद्दीक़ अकबर, इनकी अहलिया और 2 बेटियाँ आयशा और अस्मा। इसलिए सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ की, आप पर मेरे माँ बाप फ़िदा, यहाँ सब घर के अफराद हैं। इस पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि मुझे हिजरत की इजाज़त मिल गई है। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बेताबी से पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर निसार, क्या मुझे भी हम सफ़री की सादत हासिल हो सकेगी? हाँ, तुम मेरे साथ होगे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबहान अल्लाह, सिद्दीक़ जैसे आशिक सादिक के लिए इससे बड़ी नवीद मुसरत और क्या हो सकती थी। ये मुसरदा जाँ फ़िज़ा सुनकर फ़रते जज्बात से इनकी आँखों से आंसू गिरने लगे। हज़रत आयशा फरमाती हैं, मैंने इससे पहले खुशी से बेकाबू होकर रोते किसी को नहीं देखा। इस दिन पहली मरतबा अब्बा जान को सरूर बेपायां से अश्क बार होते देखा था। इसके बाद सिद्दीक़ अकबर ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, इन 2 ऊँटनियों में से एक आपकी नज़र है। जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिला कीमत नहीं लूँगा, जितने में तुमने ख़रीदी है इतनी रकम अदा करूँगा। सिद्दीक़ अकबर ने कहा, जैसे आपकी मर्ज़ी। नाज़रीन कराम, यहाँ एक उलझन पैदा होती है, वो ये कि सिद्दीक़ अकबर तो ज़िंदगी भर अपना माल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान करते रहे हैं, मगर इस एक मौके के सिवा कभी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार नहीं किया। आखिर इसमें क्या राज है जो इस वक्त हज़रत सिद्दीक़ का हदिया कबूल नहीं फरमाया और बाकायदा कीमत अदा की? उलमाए कराम फरमाते हैं, इसकी वजह यह है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि मेरी हिजरत हर लिहाज से मुकम्मल हो, यानी हिजरत में सिर्फ बदन का ही हिस्सा ना हो बल्कि माल का भी हिस्सा शामिल हो, यानी हिजरत ज़ाहिर व बातिन मुकम्मल हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिला कीमत ऊँटनी कबूल फरमा लेते तो हिजरत में आपके माल का कोई हिस्सा शामिल ना होता और इस तरह एक लिहाज से हिजरत नामुकम्मल रह जाती। मिजाज शनास रसूल जनाब सिद्दीक़ अकबर ये रमज़ समझ गए थे, इसलिए उन्होंने भी इसरार ना किया और कहा, जैसे आपकी मर्ज़ी। दारुल नदवा। दारुल नदवा वो अहले मक्का का ऐवान मुशावरत था और इस लिहाज से तारीख़ी अहमियत का हामिल था कि मक्का मुकरमा में ये पहला मकान था। इससे पहले लोग खैमों में रहा करते थे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद जनाब कसी ने इससे अपने लिए बनवाया था। इनके बाद इसे मशवरा गाह बना दिया गया। यहाँ सिर्फ इस वक्त इजलास मुनक्कद होता था जब कोई अहम मसला दरपेश होता था। इस इजलास में सिर्फ मुअम्मर और संजीदा किस्म के अफराद शामिल हो सकते थे। 40 साल से कम उम्र वाले किसी शख्स को इसमें शामिल होने की इजाज़त न थी। सिर्फ अबू जहल अपनी जहानत और फतानत की वजह से इस कायदे से मुस्तस्ना करार दिया गया और इसको नौजवानी में ही दारुल नदवा का मेंबर बना लिया गया। दारुल नदवा में आज ख़ास इज्तिमा है। मुख्तलिफ़ कबीलों के 20 आदमी एक परेशान कुन मसले पर मशवरे के लिए इकट्ठे हुए हैं, गौर व खौस कर रहे हैं और मसला ये दरपेश है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशतर साथी यहाँ से चले गए हैं और यसरब में आबाद हो गए हैं और वो भी इनका भरपूर साथ दे रहे हैं। यसरब में इनकी कुव्वत भी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। अगर मोहम्मद भी निकल गया और जाकर इन लोगों के साथ मिल गया तो फिर इस तहरीक पर काबू पाना नामुमकिन हो जाएगा। लिहाजा कोई ऐसी तजवीज़ सोची जाए
جس سے مستقبل کے اس خطرے کا سدباب ہو سکے۔ شیطان کے چیلے چانٹے اتنی اہم مشاورت میں مصروف ہوں اور خود شیطان ان میں شامل نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ لہٰذا شیطان بھی حسب معمول شیخ نجدی کی صورت میں آ پہنچا۔ اہل محفل نے ایک اجنبی کو اندر آتے دیکھا تو بہت برہم ہوئے، کیونکہ دارالندوہ میں اجنبیوں کا داخلہ ممنوع تھا۔ اس لیے انہوں نے انتہائی درشت لہجے میں نجدی سے پوچھا، کون ہے اور ہماری نجی محفل میں بلا اجازت کیوں گھس آیا ہے؟ شیطان پھر شیطان تھا، اس نے فی الفور خوشامد اور عاجزی کا انداز اختیار کیا اور کہا، میں نجد کا رہنے والا ہوں، مکہ میں آیا تو تمہارے حسین و جمیل چہرے اور مہکتے بدن دیکھ کر دل تم لوگوں کی طرف کھنچنے لگا، اس لیے چند گھڑیاں تمہاری صحبت میں گزارنے کے لیے ادھر چلا آیا ہوں۔ تم کو میرا آنا ناگوار گزرا ہے تو میں واپس چلا جاتا ہوں۔ اہل مکہ پر اس کا انداز گفتگو اثر کر گیا، انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور کہا، خیر ہے، کوئی حرج نہیں، باہر کا آدمی ہے، ہماری بات چیت سن بھی لی تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ چنانچہ شیخ نجدی اپنا ریشمی جبہ سنبھالتے ہوئے ان میں آ بیٹھا۔ کارروائی کا آغاز ہوا۔ ایک شخص نے اس اجتماع کی غرض و غایت پر روشنی ڈالی اور کہا کہ محمد کے بڑھتے ہوئے اقتدار اور عروج کو روکنے کے لیے تجاویز پیش کی جائیں۔ ایک جہاندیدہ کافر ابو جنتری نے کہا، میرے خیال میں محمد کو ہتھ کڑیاں اور بیڑیاں پہنا دی جائیں، ساری عمر اس کو اسی طرح قید رکھا جائے تاکہ اس کی روح پرواز کر جائے۔ نہیں، یہ کوئی خوب مشورہ نہیں ہے، شیخ نجدی نے منہ بنا کر بولا، اس طرح تو خطرہ اور بڑھ جائے گا، کیونکہ محمد کے پیروکاروں کو جب پتہ چلے گا کہ تم لوگوں نے اس کو پابند سلاسل کر دیا ہے تو وہ تم پر چڑھ دوڑیں گے اور محمد کو چھڑا لے جائیں گے۔ کوئی اور تجویز سوچو۔ اسود ابن ربی بولا، میری رائے ہے کہ محمد کو یہاں سے نکال دیا جائے، باہر جا کر اس کا جو جی چاہے کرتا پھرے، ہماری جان تو چھوٹ جائے گی۔ یہ بھی کوئی صحیح رائے نہیں ہے، شیخ نجدی نے ناک منہ چڑھائی۔ کیا تم نہیں جانتے کہ محمد اپنی میٹھی میٹھی اور خوبصورت گفتگو سے لوگوں کے دل مو لیتا ہے؟ اگر تم نے اسے مکہ سے نکال دیا تو وہ بیرون مکہ آباد قبائل میں ڈیرا لگا لے گا اور ان کو اپنی جادو بیانی سے مسخر کر کے تمہارے مقابلے میں لا کھڑا کرے گا، اور تجویز پیش کرو۔ ابو جہل نے کہا، میرے ذہن میں ایک تجویز ہے، ابھی تک کسی نے پیش نہیں کی۔ وہ کیا ہے ابو الحکم؟ حاضرین مجلس نے پوچھا۔ میرا منصوبہ یہ ہے کہ بنو ہاشم کے علاوہ ہر قبیلے میں سے معزز گھرانوں کے جوان منتخب کیے جائیں اور انہیں تلواریں دی جائیں، وہ سب مل کر یکبارگی محمد پر حملہ کریں اور اس کو قتل کر دیں۔ اس طرح ہماری جان بھی چھوٹ جائے گی اور بنو ہاشم قصاص کا مطالبہ بھی نہ کر سکیں گے، کیونکہ اس حملے میں ہر قبیلے کے جوان ملوث ہوں گے۔ بنو ہاشم تنہا سب کا مقابلہ نہ کر سکیں گے، زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ ہمیں خون بہا ادا کرنا پڑے گا، وہ ہم ادا کر دیں گے۔ یہ ہوئی نہ بات۔ شیخ نجدی اس شیطانی منصوبے پر پھڑک اٹھا، بالکل صحیح تجویز ہے، اسی پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ اس پر اتفاق رائے ہو گیا اور اجلاس ختم ہو گیا۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد۔ ناظرین کرام، آگے کے واقعات اگلی ویڈیو پارٹ 2 میں سنیے۔ ناظرین کرام، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہم سب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے بارے میں زیادہ سے زیادہ جان سکیں اور نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں آپ کو مطلع کر سکیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔